अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस वीडियो में मैं आपको एक हंसी की बात सुनाने वाला हूँ। जी हाँ, ईमान वाले लोग जब इस तरीके की खबर सुनते हैं तो हंसी की बात ही होती है उनके लिए, इस वजह से कि उनका ईमान अल्लाह की तरफ से मजबूत होता है। और जो बेईमान और कुफ्र की बात करते हैं और अल्लाह पर, अल्लाह की आयत पर, अल्लाह के रसूलों पर, अल्लाह की किताब पर, अल्लाह के फरिश्तों पर, आखिरत के दिन पर, अच्छी बुरी तकदीर की बातों पर गलत बात करते हैं तो हंसी की बात ही होती है। और साथ ही साथ ये भी कि ऐसे लोग ये जाहिर करते हैं अपनी बातों के जरिए कि वो काफिर हो चुके हैं। ये सुनिए मई 2021 की सबसे बड़े हंसी की बात सुनिए। मैंने कुरान मजीद में से 26 वो विवादित आयतें जो आतंकवाद को बढ़ावा देती थी उनको हटाकर, और कुरान मजीद के जो सूरे थे वो सीरियल से नहीं थे, उनका क्रम संख्या ठीक करते हुए एक नया कुरान मजीद तैयार कर दिया है। मैंने प्रधानमंत्री जी को उसका एक मॉडल भेजा है अपने पत्र के साथ में, और उनसे कहा है कि इस कुरान मजीद को सभी मदरसों में और मुस्लिम समाज में पढ़वाए जाने की व्यवस्था सुनिश्चित कराएं, और बहुत जल्द ये कुरान मजीद मार्केट में भी उपलब्ध होगा, जो मैंने सही किया है और यही सही कुरान मजीद है। सुन लिया आप, कुरान मजीद के 26 आयतन निकाल लिए। सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर नहीं मिला ना भाई, इस वजह से इन्हों खुद इतने सुप्रीम हो गए, 26 आयता निकाल लिए, वो किताब प्रिंट करवा लिए, प्रिंट करवा के नरेंद्र मोदी के पास भेज दिए अप्रूवल के वास्ते। फिर वो किताब मदरसों में जाएंगी, मस्जिदों में आएंगी, लोग हिफ्ज करेंगे। वाह, हंसी की बात नहीं दिख रही आपको? है अभी भी हंसी नहीं है तो कम से कम अब तो भी हंसो। हंसी, टाइम पास, मुल्क को नए संभाल रहे तो ऐसे ऐसे छोटे छोटे मोहरों को छोड़ते रहते। CAA NRC का बिल पास नहीं करे इनका कुरान के 26 आयता निकल के पास होने गए। फार्मर्स बिल जो सो पास हो गया तो क्या हंगामा हो रहा, 6 महीने से इनके पास कुरान पास होने गई। क्या हंसी, क्या डाइवर्जन करने के जो सो खेल तमाशे के काम है, करो। और ये बात जान लीजिए आप, ये बात नई नहीं है, कोई नई बात नहीं करा इन्हें आके 26 आयतें निकालो। ये शियाओं का अकीदा पहले से है कि कुरान मजीद की आयतों को निकाल दो, क्योंकि अबू बकर उमर इसको जमा कर लिए, क्योंकि अबू बकर उमर से लोग नफरत करते। और आप समझ रहे ये नई बात है। शियाओं का अकीदा ये है कि हजरत आयशा, हजरत अबू बकर, हजरत उमर जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुनकर हदीसों को याद करके उम्मत तक पहुंचाए, ये हदीसों को भी नहीं मानते हैं लोग, पुरानी बातें हैं ये। और शिया के जो उलेमा है जो वसीम रजवी के अकीदे के, और शिया जो वसीम रजवी के अकीदे के हैं, इनका अकीदा पहले से है कि कुरान मजीद के 30 पारे नहीं है, 40 पारे हैं। ये जो 10 पारे हैं कोई मेहदी नाम से गार में लेके बैठे हुए हैं, कयामत से वे लोग 10 पारे लेके आएंगे। अब कुरान को कोई इनकम्प्लीट समझ रहा है, 10 पारे इनकम्प्लीट समझ रहे नु काफिर। अब इन्हें पुरानी जो बात थी 10 पारों की, 26 आयता मजीद लेके आया, 26 आयतें निकाल दिए, काफिर। अब तक हम कह रहे थे इन्हें काफिर है, अब इन्हें खुद अपनी जबान से कह दिया इन्हें काफिर है। काफिर से मुराद इनकार करने वाला अल्लाह की आयत का, जो आयत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, जिन तमाम आयत को अबू बकर सिद्दीक ने माना, उमर बिन खत्ताब ने माना, हजरत उस्मान ने माना, बिलखुसूस हजरत अली ने भी मान लिया। जिन 26 आयतों पर हजरत अली का ईमान था, वही 26 आयतों का इन्हें इनकार कर दिया। तो हजरत अली का भी मुनकिर है, हजरत अबू बकर उमर का भी मुनकिर है, कुरान की 26 आयतों का भी मुनकिर है, अल्लाह की आयत का भी मुनकिर है, नबी सल्लम की अहादीस का भी मुनकिर है। अब अफसोस की बात यह है कि कब आखिर उलमा इकराम हमारे मदारिस के इसके ऊपर फतवा जारी करेंगे, जैसे मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी पे फतवा जारी करे थे कि मिर्जा गुलाम अहमद काफिर है, काफ अलीफ फेरे यानी इनकार करने वाले को कहा जाता है। वैसे ही वसीम रजवी भी काफिर हो चुका है। अब कब खलम उठेंगे आपके, जरा अब तो उठाइए, वरना जमाना कहीं इस हरकत पर ना हंस दे। इसके जैसे मस्खरे और भी थे जमाने में, उलमा इकराम जानते हैं। मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी नाम से एक आदमी था जो पंजाब खादियान में पैदा हुआ था। उन्हें क्या दावा करा था पता है आपको?
انہیں یہ بولا تھا کہ قیامت سے پہلے آنے والے جو عیسیٰ ہے نازل ہو کے وہ عیسیٰ ہی نیچ ہے. کون؟ مرزا غلام احمد. یہ بھی تو ایک ہنسی کی بات تھی علماء کرام کے لیے، تو کفر کا فتویٰ دے دیے. وہ عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو کے آنے والے، انہیں چراغ بی بی کے پیٹ سے پیدا ہو کے آیا. وہ عیسیٰ ابن مریم ہے، یہ عیسیٰ ابن چراغ بی بی ہے. ابھی بھی ہنسی نہیں آ رہی آپ کو؟ اور تھوڑے باتیں سناتا ہوں. ٹولی چوکی میں راستے میں 555 ہوٹل پڑتی ہے نانا نگر چورستے پہ. وہاں ایک آدمی بڑھتا تھا لمبے بالا والا. انہیں دعویٰ کرا میں مہدی علیہ السلام ہوں قیامت سے پہلے آنے کا. ابھی بھی ہنسی نہیں آئی آپ کو؟ اس پہ تو بھی ہنس لیجئے کم سے کم. کئی لوگ آج کے زمانے میں ایسے ہیں جو قرآن اور حدیث کو عقل سے سمجھنے جاتے ہیں. قبر کا عذاب نہیں ہوتا کیونکہ بے ہوش آدمی کو جب آپریشن کیا جاتا تو درد نہیں ہوتا، اس لیے قبر میں آدمی کو تکلیف نہیں ہوتی. حدیث غلط ہے قبر کے عذاب کی. کئی لوگ حدیث کا بھی انکار کر دیے، معراج کے سفر کا بھی انکار کر دیے، جادو کا بھی انکار کر دیے، جنات کا بھی انکار کر دیے. صحیح حدیث کا انکار رسالت کا انکار ہے. رسالت کا انکار کفر ہے. کسی آیت کا انکار اللہ عز و جل کے کلام کا انکار ہے. اللہ کے کلام کا انکار کفر ہے. تو ایسے کہیں اٹھے کافر. ٹینشن پریشان ہو کے اب کیا ہوتا کہ چھپ جاتی، آپ کے سینے سے نکالیں گے آگے قرآن. تو کھیل تماشے مشغلے ہے. ملک ہندوستان کی تھوتو ہو رہی دنیا بھر کے اندر کووڈ کے حالات کی وجہ سے. ادھر امیت شاہ جو سو بنگلہ دیش، افغانستان اور دیگر نان مسلمز کے لیے سٹیزن شپ کا آپشن کھول دیے، بلکہ خبر آئی کتنی پکی ہے نہیں معلوم میرے کو. اور ادھر اس کو چھوڑے کیونکہ سپریم کورٹ منہ پہ تماچا مارا تو انہیں اس کو اپنے آپ کو سپریم سمجھ رہا. تو اس طریقے کی باتوں سے پریشان ہونا نہ چاہیے. ان کو ہوا دینے کی ضرورت بھی نہیں ہے. یہ ان کا کفر ہے جو زمانے سے تھا، یہ اب کھل کے ظاہر کر رہے ہیں. کیوں؟ چیلے ہیں، ان کے آقاؤں کی حکومت ہے. زبان لمبی ہو گئی، کہتے جا رہے ہیں. کہنے دو، ہم کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. قرآن مجید جس حال میں ہے وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، اللہ عز و جل کی حفاظت کرنے والا ہے اور سینوں میں محفوظ ہے، کتابوں میں محفوظ ہے. اپنے علم حاصل کرنے کی کوشش کریے، عمل کرنے کی کوشش کریے، بات پہنچانے کی کوشش کریے. علم کی کمی ہوگی تو ایسے لوگ گمراہ کر سکتے ہیں. اپنی اولاد کا فکر کیجئے، آنے والی نسلوں کی فکر کیجئے، دین کی منظم تعلیم دیجئے، تاکہ ایسی ہنسی مذاق کی باتیں کرنے والے جیسا گزشتہ زمانے میں آئے تھے تو علماء اکرام ان کا سامنا کر کے ہمارے سامنے ان کے چہرے رکھ دیے. یہ ظالم بھی ہے جو آنے والے زمانے کو ہم سامنے رکھ سکتے ہیں کہ ایسے فتنوں سے بچ کر رہی ہے، اور اس کے علماء، اس کے عقیدے رکھنے والے شیعہ ان سب کے فتنوں سے بچ کے رہی. یاد رکھیے یہ قرآن کے منکر ہے، حدیث کے منکر ہے. قرآن اور حدیث کا منکر کافر ہے، اس میں کسی بات کا شک نہیں ہے. اپنے ایمان کو مضبوط کریے، علم کے ذریعے، عمل کے ذریعے، تبلیغ کے ذریعے. اللہ سے دعائیں مانگتے ہوئے، اللہ سے سلامتی مانگتے ہوئے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ بات ضرور یاد رکھیے کہ ایمان والا کسی دوسرے ایمان والے کو اپنے سے کمتر سمجھ کے کبھی نہیں ہنستا. اس لیے کہ مسلمان کے گنہگار ہونے کے لیے کافی ہے کہ وہ اپنے بھائی کو اپنے سے کمتر سمجھ لے. لیکن کفر کی باتیں جو کرے گا، قرآن اور سنت کا مذاق اڑائے گا، مومنین ایسے لوگوں پر ہنسنے کا حق رکھتے ہیں. اللہ ہمیں ایسے کفر سے بچائے جو ظالم کر رہا ہے اور جیسے لوگ کر رہے ہیں. دعا پڑھیے الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بی، کہ اللہ آپ کا شکر ہے کہ ایسی آفت اور مصیبت جو عقیدے کی بربادی ہے، کفر ہے، اس میں ہم کو تو مبتلا نہیں کر دیا، ہمارے ایمان کو تو بچا لے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.